नवाबजादा लियाकत अली खान, जो कि पाकिस्तान के वजीर आजम रहे हैं 15 अगस्त 1947 से लेकर 16 अक्टूबर 1951 तक। जी नाज़रीन, 1947 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान आज़ाद हुआ था। उसके अगले दिन ही कायदे आजम ने नवाबजादा लियाकत अली खान को पाकिस्तान का वजीर आजम मुंतखब किया था। नाज़रीन, इससे पहले ही मैं 2 वीडियोज़ आपके लिए बना चुका हूँ, जिसमें से जनरल सिकंदर मिर्ज़ा, जो पाकिस्तान के पहले प्रेज़िडेंट, जो पाकिस्तान के पहले चीफ़ ऑफ़ आर्मी स्टाफ़, जो पाकिस्तान को पहली बार आमरीत में लाने वाले, मार्शल लॉ लगाने वाले और पाकिस्तान में पहली बार कत्ल व गारत और बेरोज़गारी का लाने वाला वो बंदा था, उसकी वीडियो बना चुका हूँ। इसके बाद कायद-ए-आज़म की वीडियो बना चुका हूँ, जिसके लिए कायद-ए-आज़म ने किन-किन जमातों से पाकिस्तान बनने से पहले किन-किन जमातों का अकेला मुकाबला किया, कौन-कौन सी ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज़ थी, जिनका कायद-ए-आज़म ने अकेले मुकाबला किया। वो वीडियो आप लाज़मी देखिएगा और ये भी लाज़मी पूरी देखिएगा, अपने फ्रेंड सर्कल में लाज़मी शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अब्दुल बासित अंसारी और आप ये देख रहे हैं आरबीसी न्यूज़ में करप्ट पॉलिटिकल सीरीज़। जी नाज़रीन, नवाबज़ादा लियाकत अली खान, जो पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे, पाकिस्तान बनाने में कायद-ए-आज़म के उन चंद जानसार साथी में शामिल हैं, जो काबिलियत और अक्ल-ए-शऊर में दीगर लोगों से नुमायाँ थे। आपने मुल्क बनाने की खातिर मोहम्मद अली जिन्ना के बाद ज़िम्मेदारी अपने सर ली हुई थी, यानी मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल की अहम तरीन ज़िम्मेदारी। मुस्लिम लीग की जो जमात थी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की, इसके ये सेक्रेटरी भी थे, बहुत ही अहम ज़िम्मेदारी थी, जिसके कायद-ए-आज़म के बाद सारी ज़िम्मेदारियाँ इनके सर पर थी और उन्होंने बखूबी अपनी सारी ज़िम्मेदारी को सरअंजाम दिया। आप मालियत और खजाना के अमूर के माहिर थे, जिसे वजीर खजाना की आजकल पोस्ट कहा जाता है, वेल्थ मिनिस्टर, ये उनके बहुत ही माहिर थे। आपने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से एमए किया हुआ था, 1922 में बैरिस्ट्री की डिग्री भी ली थी। 1946 में मुस्लिम लीग की वजारत के दौरान आपने मुत्तहिदा हिंदुस्तान का बजट इस तरह का बनाया कि गरीब मुसलमानों को फायदा पहुंचाकर हिंदू जागीरदार पर कारी जरब लगाई। मतलब उन्होंने इस तरह का बजट लगाया, वेल्थ मिनिस्टर के माहिर थे, उन्होंने इस तरह का बजट बनाया था कि हिंदू के जो जागीरदार थे, अमीर अमीर तबके वाले लोग थे हिंदुओं के, उन पर टैक्स ऐसे ऐसे लगाया कि मुसलमानों को फायदा पहुंचे, गरीबों को फायदा पहुंचे और अमीरों की जेबों से टैक्स निकले। तभी कांग्रेस चीख उठी। जो कांग्रेस हिंदुओं की एक नुमाया जमात थी, वो चीख उठी और हिंदू फाइनेंस के शोबा में मुसलमानों की काबिलियत से हैरत ज़दा भी हो गए। और हिंदू हैरत ज़दा हो गए कि फाइनेंस की क्लास में कि मुसलमान इतनी आगे कैसे पहुंच सकते हैं, जबकि हमने इनको मयारी तालीम से महरूम रखा हुआ है, इनको हर जगह से हमने इदारों से पीछे रखा हुआ है, लेकिन फिर भी इनमें इतनी काबिलियत कहाँ से आई है। पाकिस्तान बनने के बाद खसूसन मोहम्मद अली जिन्ना की वफात के 4 साल आपने मुमलिकत पाकिस्तान की इंतजामी जिम्मेदारी कामयाब तरीके से संभाले रखी, लेकिन आपकी नागहानी शहादत के बाद सियासतदान तवील अरसा तक आपस में दस्तों गिरबान रहे, खुद गर्जी खींचा तानी और एक दूसरे को नीचा दिखाने की ये सियासत अभी तक जारी है। जी नाजरीन, जब लियाकत अली खान को कत्ल करवा दिया गया था, शहीद कर दिया गया था, उसके बाद से आज तक पाकिस्तान संभल नहीं पाया। पाकिस्तान में जितने भी हुक्मरान आए वो सारे चोर, सारे जलील हुक्मरान, वो सारे के सारे पाकिस्तान को नीचा करने वाले, सारे के सारे पाकिस्तान को दुनिया की नज़रों में गिराने वाले, मुल्क को खाने वाले, मुल्क को तबाह करने वाले, मुल्क की पाकिस्तान की सरजमीन को बेचने वाले, पाकिस्तान की सरजमीन में जितने भी इदारे हैं जो पाकिस्तान के अवाम के टैक्स पे चलते हैं, जो पाकिस्तान ने बड़े खून से हासिल किए, उन सबको बेच देने वाले, अब तक 2024 तक पाकिस्तान में सारे हुक्मरान ऐसे ही आ रहे हैं। नवाबजादा लियाकत अली खान हिंदुस्तान की रियासत करनाल के दर्जनों गांव के मालिक थे। नाज़रीन, लियाकत अली खान के साथ जो नवाबजादा लगता है जी, ये एक नवाब थे, एक नवाब खानदान से इनका ताल्लुक था और ये दर्जनों गांव के मालिक थे। पाकिस्तान हिजरत के वक्त आपको इतनी बड़ी रियासत छोड़नी पड़ी, लेकिन आफरीन है नाज़रीन, इन पर रश्क करते हैं नवाबजादा लियाकत अली खान पर। जी नाज़रीन, जो सियासतदान, सच्चा सियासतदान होता है, एक सच्चे मुसलमान थे, सच्चे सियासतदान थे, कि उनके दर्जनों गाँव के मालिक थे, लेकिन इन पर रश्क है, इन पर आफरीन है कि आप पर इसके बदले पाकिस्तान में कोई जायदाद अलॉट नहीं करवाई। इन्होंने जब पाकिस्तान बना, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी थे, इन्होंने अपने लिए कोई जगह अलॉट नहीं करवाई, कारखाने नहीं लिए, हालाँकि ये इन लोगों का हक भी बनता था। नाज़रीन, नवाबजादा लियाकत अली खान का हक बनता था कि वो यहाँ पर भी एकड़ों के हिसाब से पाकिस्तान में जगह अपने लिए अलॉट करवाएं, अपने नाम करवाएं, लेकिन उन्हें एक भी जगह ना ली, एक छोटी सी एक मरला तक भी जगह ना ली और हत्या कि इनका ये हक भी बनता था। नाज़रीन, 1926 से लेकर 1947 तक मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी रहे।
یعنی ملک بنانے والی جماعت کے سیکٹری ہونے کا بڑا اعزاز، یہ ذمہ داری آپ نے بخوبی نبھائی۔ آپ نے 21 سال اس جماعت کے ساتھ ایک عظیم مقصد حاصل کرنے کے لیے کام کیا، اور جب اس جماعت کو محمد علی جناح جیسے شخص کی قیادت مل گئی تو یہ مقصد حاصل کر کے ہی دم لیا۔ جب ان کو محمد علی جناح کی ایک کمپنی مل گئی، انہیں محمد علی جناح کا ایک مقصد نظر آ گیا، تو انہوں نے ان کے ساتھ تب تک کام کیا جب تک پاکستان کو حاصل نہیں کر لیا۔ محمد علی جناح کے ساتھ ایک سے بڑھ کر ایک ہیرے تھے۔ جی ناظرین، مسلم لیگ کی جماعت جو قیادت محمد علی جناح رن کرتے تھے، چلاتے تھے، اس جماعت میں ایک سے بڑھ کر ایک ہیرا تھا۔ ناظرین، اس جماعت میں ایک سے ایک بڑھ کر ہیرا تھا، اس میں ایک سے ایک بڑھ کر کوئی بھی لانتی نہ تھا۔ اس جماعت میں ایک سے بڑھ کر ایک سارے انمول ہیرے تھے، جو سب کو شہید کر دیا گیا، یا پھر ان کو جیسے فاطمہ علی جناح کو، جیسے ایوب خان نے، ایک کرپٹ ترین جنرل نے ماشاء اللہ لگانے والے، پاکستان کا 2 لخت کرنے والے، پاکستان کا 2 حصہ محترمہ فاطمہ جناح پر غداری کا الزام لگایا تھا۔ محمد علی جناح کے ساتھ تمام ساتھی ایک سے بڑھ کر ہیرے تھے، تبھی محمد علی جناح کے بعد ایک پاکستان جیسا ملک بنانے کا کارنامہ انجام دینا ممکن ہوا۔ آپ نے ملک کی خاطر انڈیا میں بہت بڑی جاگیریں، بہت ہی زیادہ ان کی زمینیں تھیں چھوڑ دیں، لیکن آپ کی اصل قربان تو ملک بنانے والی جماعت کے سیکٹری کی حیثیت سے 21 سال مسلسل کام کرنا تھا، بلکہ مرتے دم تک 27 سال تک مسلم لیگ کا ساتھ نہ چھوڑا۔ آپ مسلم لیگ کو پاکستان بنانے والے لیڈروں میں صف اول کے رہنما شمار ہوتے تھے، جو نہ صرف اپنی شخصیت کے لحاظ سے صف اول کے لیڈر تھے، بلکہ ذاتی کردار اور تحریک پاکستان میں کردار ادا کرنے کی وجہ سے بھی اول درجے کے لیڈروں میں شمار ہوتے تھے۔ اول درجے کے ان لیڈروں میں سردار عبدالرب نشتر، نواب بہادر یار جنگ، محترمہ فاطمہ جناح، مولانا ظفر علی خان، مولانا حضرت موہانی جیسے لوگ شامل ہیں۔ لیاقت علی خان کا 27 سال تک ملک بنانے جماعت کے سیکٹری کی حیثیت سے کام کرنا ہی ان کا نام زندہ رکھنے کے لیے کافی ہے۔ ملک بننے کے بعد انہوں نے انتہائی برے حالات میں ملک کی کثیر آبادی اور گناگوں مسائل والے ملک کو کنٹرول کیا، بلکہ کثیر نفسی اخلاق کردار اور قومی دولت کو درست طریقے سے استعمال کرنے کی نہایت اعلیٰ مثالیں قائم کی۔ ٹوٹی کرسیوں، نکارہ گاڑیوں اور تباہ شدہ مارکیٹ بیٹھ کر انہوں نے اور ان کے ساتھیوں خواجہ ناظم الدین سردار عبدالرب نشتر، چودھری محمد علی نے ملک چلانے کی ایسی خدمات انجام دی کہ ان کے بعد آنے سیاستدان، فوجی حکمران اس کا اشر شیر بھی پیش نہ کر سکے۔ ناظرین، جس وقت ان کی جو چھوٹی سی جگہ ہوتی تھی، بلڈنگ ہوتی تھی جہاں پہ وہ میٹنگز کرتے تھے، وہاں پہ ٹوٹی کرسیاں پڑی ہوتی تھی۔ کرسیاں بھی ان کے پاس ایسی نہ تھیں کہ جس پر وہ صحیح سے بیٹھ سکے، ٹوٹی کرسیاں اور پرانی عمارتیں، ٹوٹی پھوٹی عمارتیں، وہاں بیٹھ کر انہوں نے پاکستان کو ایسا چلایا جو آج کے حکمران اتنی بڑی بڑی ایکڑوں مربوں پر پھیلی ہوئی عمارتوں، ہر جگہ ہزاروں سیکورٹی گارڈز، اربوں کا بجٹ لے کر بھی پاکستان کو ویسا چلا نہیں پا رہے۔ صاف ظاہر ہے پاکستان کو چلانا نہیں چاہتے اور پاکستان کو صرف لوٹنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، لیاقت علی خان کی اعلیٰ منتظم اور مالیت کے ماہر شخص سے دوسرے، آپ اس عظیم تحریک کے عرصہ دراز تک عملی طور پر خود لیڈر رہ چکے تھے، جس کی تکمیل کے سلسلہ میں قائم شدہ ملک کی باغ ڈور اب ان کے ہاتھ میں آئی۔ یہ ایک بھاری ذمہ داری تھی، کیونکہ نوزائیدہ ملک نہ جی ابھی جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے، اس طرح بالکل پاکستان میں بھی بنا ہی تھا۔ اس وجہ سے نوزائیدہ کہتے ہیں، نوزائیدہ ملک جس کے پیدائش کے بعد ابھی رینگنے کے دن ہی تھے، اس کی باگڈور سنبھالنا، جس کے پاس اپنی پوری فوج نہ تھی، اسلحہ گولہ بارود نہ تھا، لاکھوں مہاجرین کو آباد کرنے کے لیے جگہ دستیاب نہ تھی، لوگوں کو پیٹ بھرنے کے لیے آٹا نہیں تھا، بیماریوں کے لیے ہسپتال موجود نہیں تھے، ڈاکٹر موجود نہیں تھے، دفتروں میں کام کرنے کے لیے وسائل نہیں تھے، طلبا کے پڑھنے کے لیے اسکول نہیں تھے۔ ان حالات میں ملک کو چلانا بہت جان چوکوں کا کام تھا۔ ایسے ملک کا اقتدار سنبھالنا جہاں کے سیاسی لیڈر بھی جوڑ توڑ، ذاتی اغراض اور اقتدار کی ہوس پرستی کی خاطر حکومت وقت کو کبھی چین سے نہیں بیٹھنے دیتی۔ ناظرین، ایسا ملک جہاں کے سردار و وڈیرے اپنی سیاست چمکانے کے لیے صوبائی عصبیت کو فروغ دے کر حکومت وقت کو بلیک میل کرتے رہتے، تو پھر سب سے بڑی ازلی دشمن انڈیا کی دھمکیوں کا ہر لمحہ خطرہ سر پر موجود تھا۔ لیکن ان مساعد حالات میں قائد ملت کا کام ہی تھا کہ اپنی اعلیٰ صلاحیت، خلوص اور انتھک محنت سے قوم کو اس مشکل مرحلہ سے کامیابی سے نکالا۔ نواب زیادہ لیاقت علی خان نے تمام عمر جمہوری طریقہ کار اختیار کر کے ہی مسلمانوں کے لیے جدوجہد جاری رکھی۔ جب پاکستان بنانے کا مرحلہ آیا تو الیکشن کے ذریعے مسلمانوں کو اپنی طاقت منوانا پڑی۔ ناظرین، نواب افتخار ممدوح پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے، ان کی بجائے ممتاز دولتانہ میں لیاقت علی خان کے زیادہ قریب تھے، لیکن ممدوح کو سیاسی طور پر نیچا دکھانے کے لیے انہوں نے کبھی غیر جمہوریت کنڈے استعمال نہیں کیے۔ ناظرین، کبھی بھی انہوں نے ایک دوسرے کو نیچا گرانے کے لیے ایسی گندی سیاست نہ کی
کہ کسی وزیر اعظم جو کہ وزیر اعظم اس کی نظر میں آنے کے لیے میں اس شخص سے آگے نکل جاؤں، کیونکہ وہ ایک اعلیٰ کردار کے لوگ تھے جنہوں نے پاکستان بنانے کے لیے سچ میں قربانیاں دی تھی، نہ کہ تب بھی وہ پاکستان کے مخالف تھے، جو آج کل جتنے وڈیرے ہیں، جتنے بھی زمیندار جاگیردار اپنا کہتے ہیں، جتنے بھی ہمارے بڑے بڑے کہتے ہیں ہم نسلی کیا کہتے ہیں جدی پشتی امیر ہیں، جدی پشتی امیر نہیں ہے، یہ نسلی بغیرت ہے، یہ جدی پشتی بغیرت ہے، ان کے خاندان میں سارے بغیرت ہیں۔ جب پاکستان بنا تھا تب بھی انہوں نے قائد اعظم کی مخالفت کی تھی، پاکستان کی مخالفت کی تھی، اور آج بھی پاکستان کے مخالف ہیں اور پاکستان کو نیچا دکھانے میں کسی بھی طرح کی کسر نہیں چھوڑ رہے۔ لیاقت علی خان نے جن حالات میں ملک کی باغ ڈور سنبھالی، ملک کی طرح کے مشکل ترین حالات تھے، ایسے حالات اور وسائل کی شدید کمی پاکستان میں آنے والے کسی بھی حکمران کے درپیش نہ تھی۔ ان حالات سے عہدہ پر آنا ہونا پہلے قائد اعظم کی زیر نگرانی پھر خود تمام ذمہ داری سنبھالنا صرف ان جیسے قابل و ایڈمنسٹریٹر شخص کا ہی کام تھا۔ دوسرا کوئی معاشی بدحالی، کمزور انتظامی حالات، ماہرین کی کمی، فوجی سیاسی افراتفری اور دیگر عوامی مشکلات سے عہدہ برابر آنے کی حیثیت کرنے کی پیدا کیا تھا۔ ان کو اکثر سیکورٹی والے مشورہ دیتے تھے کہ آپ عوام میں اتنا گھلا ملا نہ کریں، آپ کی جان کو خطرہ ہے، لیکن آپ فرماتے تھے کہ میں تو عوام میں ہی جینا چاہتا ہوں، اگر کوئی مجھے مارنے کا شوق پیدا کرنا چاہتا ہے تو کر لے۔ نوابزادہ لیاقت علی خان کا یہ تھی بات کہ میں تو عوامی لیڈر ہوں، میں تو عوام کا خیال کرنا چاہتا ہوں، میں عوام میں نکلوں گا تو ان کے مسائل کا پتہ کروں گا، جب تک عوام میں نہیں نکلوں گا مجھے ان کے مسائل کا کیسے پتہ چلے گا؟ اس لیے میں تو عوام میں ہی جاؤں گا اور لازمی جاؤں گا، اگر تو مجھے مارنا چاہتا ہے تو اپنی خواہش کو پورا کر لے۔ نوابزادہ ایک نواب شخص جس کے انڈیا میں درجنوں گاؤں تھے، جن کے درجنوں گاؤں کے مالک تھے، ہزاروں ایکڑ مربع کے مالک تھے، جب ان کو شہید کیا گیا، شہادت کے وقت آپ کا بینک بیلنس چند سو روپے تھا، نہ آپ کی عالیشان کوٹھی، نہ گاڑیاں تھیں اور نہ ہی فیکٹریوں کے مالک بنے۔ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہونے کے باوجود بڑی سادہ زندگی بسر کی، ملک کی دولت کا صحیح مصرف کیا، سرکاری وسائل کو اپنی ذات کے لیے استعمال نہیں کیا۔ جب محمد علی جناح برصغیر کے سیاسی حالات سے مایوس ہو کر لندن چلے گئے تو مسلم لیگ قیادت کا بہت بڑا خلا پیدا ہو گیا۔ علامہ اقبال جیسی عظیم شخصیت نے بھی قائد اعظم کو برصغیر آ کر مسلمان کی قیادت سنبھالنے پر راضی کیا، اور قائد ملت لیاقت علی خان نے بھی لندن جا کر برصغیر کے مسلمانوں کی معاشی اور سماجی محرومیوں سے آگاہ کیا۔ جتنے بھی لندن میں مسلمان رہائش پذیر تھے اور مسلمان کی جماعت رہتی تھی، ان سب کو آگاہ کیا کہ برصغیر میں جو مسلمانوں کے معاشی اور اخلاقی حالات ہیں تو ان سب مسلمانوں کو بتایا تاکہ پاکستان بننے کے لیے وہ بھی اپنی محنت کسی نہ کسی طریقے سے اس میں اپنا حصہ اور اپنا کردار ادا کریں۔ قائد اعظم نے خود لیاقت علی خان کو برصغیر کا دورہ کر کے تمام حالات سے آگاہ کرنے بھیجا تھا۔ اس کے بعد آپ نے برطانیہ میں اپنی جائیداد وغیرہ فروخت کی، ہندوستان تشریف لے ہے۔ قائد اعظم نے خود لیاقت علی خان سے مسلم لیگ کی سیکرٹری شپ کی ذمہ داری سنبھالنے کی خواہش ظاہر کی۔ لیاقت علی خان نے اپنی بیگم رنایا لیاقت علی خان علی سے اس بارے میں دریافت کیا، کہا کہ اس ذمہ داری کو نبھانے کے لیے ریلوے کے سیکنڈ کلاس کے ڈبے میں سفر کرنا پڑے گا اور آنا تمہیں زیورات اور کپڑوں وغیرہ میں دلچسپی ختم کرنا ہوگی۔ تو اس عظیم خاتون نے جواب دیا کہ آپ یہ ذمہ داری قبول کر لیں، کیونکہ یہ آپ کے لیے بہت بڑا اعزاز کا باعث ہے، میں ہر طرح کے حالات میں آپ کے شانہ بشانہ اس عظیم مقصد کو حاصل کرنے کے لیے چلنے کو تیار ہوں۔ ناظرین، بعد میں آنے والے وزرائے اعظم، گورنر جنرل اور صدر کی بیگمات قوم کے خون پسینے کی کمائی سے اعلیٰ طبقے کے افراد کو جو پارٹیاں دیتی، اس میں تمام اخراجات سرکاری طور پر ادا کیے جاتے تھے۔ ان عہدوں پر فائز رہنے والے حاکمین کی بیگمات ایوان صدر، وزیر اعظم ہاؤس کی تزئین و آرائش، فانوس لگوانے، نیا فرنیچر بنوانے، قوم کی کروڑوں روپے ضائع کروا دیتی تھی، لیکن تحریک پاکستان کے رہنماؤں کی بیگمات یا بہنوں نے احساس، سادگی اور کفایت شعری کی عظیم مثالیں قائم کی ہیں۔ ایک بڑے رائٹر اور محقق بریگیڈیئر گلزار احمد نے ایک واقعہ سنایا کہ میں ایک دفعہ گرل گائیڈ کے سلسلے میں وزیر اعظم ہاؤس گیا تو گفتگو کے دوران چائے آ گئی جو پھیکی تھی، تو بیگم رائنا لیاقت علی خان نے کہا کہ ہمیں کوٹے میں جو چینی ملتی ہیں وہ آج ختم ہو چکی ہے، لہٰذا آج آپ کو چینی کے بغیر ہی چائے پینی پڑے گی۔ ناظرین، یہ تھے ملک بنانے والے جن کی بیگم نے کہا کہ چینی ختم ہو گئی ہے، جو ہمیں گورنمنٹ کوٹے سے آتی ہے، جتنی بھی آتی ہوگی تب چینی وہ ختم ہو گئی ہے۔ ناظرین، چینی کی بھی دیکھ لیں کتنی آتی ہوگی جو کہ مہینہ بھی ان کا گھر نہ چلا سکے۔ ناظرین، اصل حکمران یہ ہوتے ہیں، ہمیں اپنی ہسٹری جاننے کی ضرورت ہے تاکہ ہم ان وحشی درندے جو ہمیں حکمرانوں کی شکل میں ملے ہوئے ہیں ہم ان کا مقابلہ کر سکیں۔ پاکستان کو اتنا پیچھے کرنے کی وجہ میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں صرف حکمرانوں کی غلطیاں نہیں، پاکستانی پاکستانی عوام کی بھی غلطی ہے کہ وہ اپنی ہسٹری کو نہیں جانتی۔ اپنی ہسٹری کو جانیں،
पहचानें। ये वक्त की ज़रूरत है अगर पाकिस्तान को आगे लेके जाना है, वरना ये जितने हमारे जाहिल हुक्मरान, नाअहल हुक्मरान हमारे मुल्क को खा जाने वाले, ये मुल्क को एक दिन बेच देंगे। नाज़रीन, क्या बाद में आने वाले वज़ीर-ए-आज़म, सदर और फौजी हुक्मरान उनकी खातून अव्वल किस्म की ख़वातीन मिसालें पेश कर सकी हैं? मुल्क में आने वाली वाहिद खातून वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो की शादी के मौके पर पीपल्स पार्टी के एक एमएनए अब्दुल अज़ीज़ मेमन ने लाखों रुपए खर्च करके शादी का स्टेज तैयार करवाया था। जब बेनज़ीर भुट्टो की शादी हुई थी, तब लाखों रुपए उनके एक एमएनए अब्दुल अज़ीज़ मेमन ने लाखों रुपए खर्च करके शादी का स्टेज तैयार करवाया था। बेनज़ीर भुट्टो को मालूम भी था कि ये एमएनए लेबर लीडर है और यूनाइटेड बैंक में क्लर्क की हैसियत से चंद हजार रुपए तनख्वाह ले रहा है। यूनाइटेड बैंक में काम करता था, चंद हजार उसकी तनख्वाह थी। लेकिन करोड़ों रुपए की लूट मार और करप्शन के नाजायज असासे और प्लाजे बनाए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बेनजीर ने इस कस्बे हराम से बना हुआ स्टेज अपनी शादी के मौके पर क्यों कबूल किया? बेनजीर भुट्टो ने वो एक करप्ट शख्स की, जो एक क्लर्क है बैंक में, कितनी उसकी सैलरी होगी, 5-7 हज़ार 8 हज़ार होगी, उसके पास लाखों रुपए कहाँ से आए, उसके पास करोड़ों रुपए कहाँ से आए, उसने प्लाजे कहाँ से बना लिए? बेनज़ीर साहिबा ने ना तो ये पूछा और ना ही उस स्टेज से, क्या कहते हैं, उन्होंने ना इनकार किया कि मैं स्टेज नहीं लूंगी, ये करप्शन के पैसों से है, लेकिन फिर भी स्टेज भी कबूल किया और उसी स्टेज पर निकाह पढ़ाया गया और उसी स्टेज पर बेनज़ीर भुट्टो की आसिफ अली जरदारी से शादी हुई। क्योंकि ये तमाम लोग करप्ट निज़ाम और सियासत का हिस्सा थे। एक और मशहूर शख्स, रिटायर्ड एडमिरल मंसूरुल हक, बहरिया के साबिक सरबराह, ने बेनज़ीर भुट्टो को $30,000 की सिर्फ घड़ी तोहफे में दी। इस पर मुल्क की वज़ीर आज़म ने इस बात पर क्यों ना नोटिस लिया कि फौजी सरकारी मुलाजिम मामूली तनख्वाह में इतना महंगा तोहफा मुझे क्यों पेश कर रहा है, और वो इतना महंगा तोहफा कैसे दे सकता है? $30,000 का तोहफा। और ये तोहफा एडमिरल मसरूर हक ने अपनी लूटमार और करप्शन का नोटिस ना लेने पर वजीर अजम को पेश कर रहा था, जो बाद एक खुशी कबूल किया जा रहा है। इस किस्म की सैकड़ों मिसालें पेश करने के लिए एक अलहदा किताब और एक अलहदा वीडियो 2, 4, 5 घंटे की दरकार है, जिसमें मैं आप सबको इस करप्शन के बारे में बता सकूँ। मोहम्मद अली जिन्ना के बाद मुल्क की अहम तरीन शख्सियत लियाकत अली खान की शहादत के बाद इनकी अहलिया और बच्चे इनका कुर्ता शेरवानी पहनकर पिशावर से लेकर ढाका तक दौरा कर सकते थे और एक तूफान खड़ा कर सकते थे। जी नाजरीन, उनके बच्चे और उनकी बीवी, जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मौत के बाद, मैं शहादत नहीं कहूँगा, जो क्योंकि उनकी जो हरकतें थी मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक नहीं थी। पाकिस्तान को दो हिस्सों में तकसीम करने में, क्या कहें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो का बहुत ही अहम किरदार था। अवाम कहती किरदार नहीं है, नहीं, मैं उस बारे में बताऊँगा जो तब के लेफ्टिनेंट जनरल थे, जिन्होंने सारी मशरकी पाकिस्तान, जिसे बांग्लादेश कहते हैं, जिसने वहाँ पे सारी कमान सँभाली हुई थी, लेफ्टिनेंट जनरल अमीर अब्दुल्ला खान नियाज़ी। उनकी सारी हिस्ट्री, बायोग्राफ़ी मैंने पढ़ी हुई है। उसमें उन्होंने सबूतों के साथ लिखा है कि जुल्फ़िकार भुट्टो ने कैसे-कैसे जनरल याहिया के साथ मिलकर पाकिस्तान को दो लख्त किया, और सिर्फ़ वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी लेने के लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को दो लख्त करवाने में बहुत अहम किरदार अदा किया। अगर तो कुछ अवाम ये समझती नहीं है कि ऐसा है कि उन्होंने ऐसा किरदार अपना अदा नहीं किया जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, तो तब भी उनका इखलाकी फ़र्ज़ था। पाकिस्तान दो हिस्सों में तक़सीम हुआ था, तो वो इक़्तिदार की कुर्सी ना लेते। नाज़रीन, उनकी शहादत के बाद उनकी बीवी और बच्चे भी शेरवानी पहनकर पेशावर से लेकर ढाका तक, बांग्लादेश तक, मशरक़ी पाकिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा था बांग्लादेश, दौरा कर सकते थे, एक तूफ़ान खड़ा कर सकते थे। उन्होंने ये तो नहीं कि इस मुल्क को इसके इक़्तिदार की गद्दी पर हमारा हक है, लेकिन हालाँकि वो शख्स इस मुल्क के बानियों में शामिल थे, ना ही फातिमा जिन्ना अज़ीम हस्ती ने लोगों के सामने शोशा छोड़ा। सिर्फ अय्यूब खान के गैर जमहूरी हथकंडों का मुकाबला करने के लिए फातिमा जिन्ना मैदान में है, लेकिन बाद में आने वाले नालायक और नाअहल हुक्मरानों की औलादों ने इस मुल्क की इक़्तिदार की गद्दी को अपने बाप के खामों की मीरास समझ ली है, जिनमें जनाब अय्यूब खान, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जनरल ज़ियाउल हक और नवाज शरीफ जैसे नाकाम लोगों की नालायक औलादें शामिल हैं। ना सिर्फ पाकिस्तान, बल्कि हमसे अलहदा किए गए जो हिस्सा, जो पहले मशरक़ी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, में इसमें भी इस किस्म की मुज़हक़ा-खेज़ सियासत जारी और सारी है। एक हुक्मरान शख्सियत के फ़ितरी गैर फ़ितरी मौत, गैर जमहूरी तरीके से इक़्तिदार छोड़ने या रुखसत होने के बाद इनकी औलादें न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में यही शोर मचाए रखती हैं। इस मुल्क के इक़्तिदार पर मेरा बाप के वालिद बैठा था, अब मेरा जायज़ कानूनी हक है इक़्तिदार मेरे हवाले कर दिया जाए। इस मुल्क के सियासतदानों ने कौम के 30-40 साल इन्हीं झमेलों में ज़ाया कर दिए हैं। इक़्तिदार ना मिलने की सूरत में नालायक हुक्मरानों को नालायक औलादें बैरून मुल्क बैठकर अपने ही मुल्क में मुल्क दुश्मन नासिर के हाथों
गुरीला कार्रवाई करवाने और धमाके करवाने से भी ग्रेज नहीं करते हैं। नाजरीन, आज की वीडियो थी नवाबजादा लियाकत अली खान, और आप सब ने सुना कि इन नालायक हुक्मरान की नालायक औलादें, जब इनको इनके बाप की जो इनके ये जो समझते हैं, ये जो इनकी हुक्मरानी के बाप की तरफ से विरासत में इनको मिलेगी, ये जाहिल लोगों की जाहिल सोच, जब भी इनको विरासत में इनको हुक्मरानी नहीं दी जाती, तो ये बाहर मुल्क में बैठकर पाकिस्तान में साजिशें करते हैं, गुरीला कार्रवाइयाँ करते हैं, और धमाके करवाने से भी गुरेज नहीं करते। नाज़रीन, ये वीडियो लाज़मी अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाज़मी सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको और बहुत सी वीडियोज़ मिलती रहें। नाज़रीन, मेरा इस वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है कि पाकिस्तान की अवाम अब अपनी हिस्ट्री जाने, समझे, पढ़े, ताकि अब ये वक़्त की ज़रूरत है, और ताकि इन लोगों का मुकाबला कर सके, जिन्होंने पाकिस्तान की बुनियादें खोखले कर दी हैं। हमें अब वक़्त की ज़रूरत है, हमें इनसे लड़ना होगा। वी विल चेंज द सिस्टम। मैं हमेशा कहता हूँ, हम कर सकते हैं, हम करेंगे, हम इस सिस्टम को चेंज करके रहेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।